अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान। और सबसे पहले जी अच्छी खबर ये है कि IMF की तरफ से जो इमदाद, जो कर्जा अगर पर्टिकुलरली कहा जाए, जो पहली ट्रांशे है वो एक्सपेक्टेड थी, वो पाकिस्तान पहुंच चुकी है। 1.16 बिलियन की ये ट्रांशे है, जिसका काफी अरसे से इंतजार था। पाकिस्तान की मईशत के हवाले से ये बड़ा अहम है एट दिस पॉइंट इन टाइम। अब ये एक और जेर बहस बात है कि इससे कितना फायदा होगा, नहीं होगा। अभी होने वाले हालिया नुकसानात में ये रकम बहुत ही छोटी सी समझी जाएगी एज कम्पेयर टू द काइंड ऑफ डैमेजेस पाकिस्तान हैज सफर्ड। अभी भी इसका तखमीना नहीं लगाया जा रहा। जिस तरह हम रोजाना इस ट्रांसमिशन में आपको बता रहे हैं कि रेस्क्यू के फेज से निकलकर अब हम रिलीफ और रिहेबिलिटेशन की तरफ जा रहे हैं। रिलीफ में फौरी तौर पे जो चीजों की रिक्वायरमेंट है वो आपके सामने रखी जा रही है। सवाल ये भी है कि क्लाइमेट चेंज को अगर मौरूद इल्जाम ठहराया जाता है, कहा जाता है कि गुज़िश्ता 30 सालों में इस तरह की बारिशें हमने नहीं देखी। ग्लेशियर्स बहुत तेजी से मेल्ट कर रहे हैं। बारिश की जो एक तरह से क्वांटिफाई अगर उसको किया जाए तो वो 5 गुना ज्यादा है। किसी भी मुल्क और खास तौर पर एक तरक्की पजीर मुल्क के लिए मुतामिल नहीं हो सकते इस तरह की चीजों को हम संभालने के लिए। बट एट द सेम टाइम अगर हम देखें कि हमारी एक इनफरादी जिम्मेदारी भी बनती है, एक कम्युनिटी भी हमारा एक फरीजा है, और यकीनन फिर इंतजामिया का, रियासत का भी एक काम है कि वो जो कानून बनाए और इसके बारे में अगर लोगों की आगाही को बढ़ाए, अगर उनके अतवार, उनके बिहेवियर्स को, उनके सोशल एटीट्यूड को चेंज करना है तो उसके लिए कंसिस्टेंट एफर्ट की जाए। इस वक्त मैं आपको बताऊं कि कराची के अगर आप इलाके से वाकिफ हैं तो जिसको हम कुरंगी कॉजवे कहते हैं, जो एक्सप्रेस वे कहा जाता है, जो आपको बलोच के पुल से आपको कनेक्ट करता है ऑल द वे आउट टू डिफेंस एंड अदर एरियाज, वो एक जमाने में ये बड़ी नई शाहराह बनी थी। एंड फॉर द लास्ट 20 years we've been seeing it's a winding road to कैरिज थिंग, जिसकी एक तरफ आपको इंडस्ट्रियल एरिया ऑफ पाकिस्तान नजर आता है, दूसरी तरफ अगर आप देखें तो एक कमर्शियल बेल्ट भी है और साथ साथ वहां पे एक बड़ी यूनिवर्सिटी, एक निजी यूनिवर्सिटी भी है। फॉर सम ऑड रीजन आई डोंट नो हु इज नॉट पेइंग अटेंशन टू दिस। जिस तरह हम हमेशा कहते हैं कि पाकिस्तान की, खुसूसन कराची की जो गार्बेज एंड सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट है वो किसी भी तरीके से कोई रिदम एंड राइम फॉलो नहीं करती, तो यकायक ये जो 2 स्टोरी आपको पुल नजर आएगा, मैं गुज़िश्ता 1 महीने से देख रही हूं कि वहां पे मुख्तलिफ जो कचरे के ट्रक हैं वो लाकर ऊपर वाले एरिया में उसको डंप कर रहे हैं। बाकायदा एक मशीनरी, एक एक सिस्टम वहां पे बन चुका है। कचरा चुनने वाले भी वहीं पे मौजूद हैं, उसको अलग अलग किया जा रहा है। सामने एक यूनिवर्सिटी है, उसकी परली तरफ आपका इंडस्ट्रियल जोन है पूरा कराची का, लेकिन उस सड़क पे, उस बीच सड़क पे फॉर सम ऑड रीजन दिन में सैकड़ों, पतली सी जगह है, वहां पे जब वो ट्रक मुड़ रहा होता है तो आपको डर लगता है कि ये उलट कर नीचे वाली जगह पे ना गिर जाए, बट दे डंप ऑल द कचरा। वहां पे कुछ कचरे को जलाया भी जा रहा है, वहां पे उस कचरे को सॉर्ट आउट भी किया जाता है, उसमें से कपड़ा अलग कर रहे हैं, उसमें से गत्ता अलग कर रहे हैं, एंड नोबडी इज पेइंग हीड टू दैट। और इसके अलावा जो उनके काम का नहीं रहता वो किसी लैंडफिल में नहीं जा रहा, अब वहां पे एक कचरे की सॉर्ट ऑफ पहाड़ी सी बनती चली जा रही है। एंड फॉर सम ऑड रीजन नोबडी इज पेइंग अटेंशन टू दैट। इमेजिन कि अगर ये बारिश होती है, तेज बारिश का दोबारा सिलसिला आता है, ये सारा कचरा बहकर आपको पूरी सड़कों पे नजर आएगा। बट वी डू थिंग्स विदाउट रिजम एंड रीजन। क्या मेन शाहरा पर इस तरह कचरा डंप करने की किसी से परमिशन ली गई है? ये जो ना ब्रिलियंट ख्याल किसको, कब और कैसे आया, इसके बारे में हम और आप इस वक्त एक मिस्ट्री का शिकार हैं। बट ऑन दी अदर हैंड सिटीजन एक्शन की भी जरूरत है। सामने जाने वाले, मेरे ख्याल में जो यूनिवर्सिटी की इंतजामिया है, वहां पे आने वाले दर्जनों जो स्टूडेंट्स हैं, वहां पे रहने वाले लोग और आपके और मेरे जैसे लोग जो वहां से गुजरते हैं, nobody is paying attention to that. I think that is the real irony of Karachi and of Pakistan, कि हमारी आंखों के सामने भी अगर कुछ गलत हो रहा होता है, हम ईमान के उस तीसरे दर्जे से भी फारिग हो चुके हैं जहां पे आप कहते हैं ना, पहले आप हाथ से रोकिए, फिर जुबान से इसके बारे में बात कीजिए, इसको गलत को गलत कहिए, उसको रोकने की कोशिश कीजिए, उसके लिए आवाज बुलंद करें, और बिल्कुल तीसरी सतह पे कहते हैं कि एटलीस्ट दिल में ख्याल रखें कि ये गलत चीज है। हम अनफॉर्चुनेटली अब हम इस बात से भी बिल्कुल मुकर चुके हैं। हम में से कई लोग इसको समझते ही नहीं है कि ये कोई गलत चीज है। मगर बहरहाल जी, आज की ये ट्रांसमिशन, और आपको बताते चलें कि आज रात को, आज नेटवर्क की खुसूसी टेलीथॉन रात 8 बजे से शुरू होगी, मिडनाइट तक ये जारी रहेगी। आप तमाम वो फेसेस, वो चेहरे, वो एंकर पर्सन जिनको आप एसोसिएट करते हैं आज नेटवर्क से, उनको देखेंगे। इसके अलावा हमारे साथ पॉलिटिशियंस, एक्टर्स, सेलिब्रिटीज, मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोग भी मौजूद होंगे, और यकीनन उनके साथ हम इसी बात को आगे लेके बढ़ेंगे कि
اب جو یہ فیز ہے اور خصوصاً جس قسم کی امداد کی ضرورت ہے اس کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے. آج بھی ہمارے پروگرام میں کئی ایسے لوگ شامل ہوں گے. اس وقت مجھے آپ کے لیے ایک سندھ کا پیکج پلے کرنا ہے کہ سندھ میں کیونکہ اب سارا کا سارا زور اوپر سے جب پانی بہہ کر ملک کے جنوبی طرف آتا ہے اور بدین کے راستے سے اگر سمندر میں جانا ہے تو یقیناً بیچ میں ہم دیکھتے ہیں کہ جنوبی پنجاب اور سندھ پہ اس کی تباہ کاریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں. دلخراش مناظر سامنے آ رہے ہیں اور ساتھ ہی وہاں کی جو انتظامیہ ہے, وہاں کے جو لوکل لینڈ اونرز ہیں, فیوڈلز ہیں, آپ جو بھی ان کو نام دینا چاہیں, جن کی کانسٹیٹوئنسیز بھی ہیں, وہ سیاست میں بھی ایک اہم کردار رکھتے ہیں, لیکن ان کا ریلیف ورک از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. کبھی کبھار ایسا لگتا ہے اسی زمین سے آئے ہوئے لوگ جو ایک بہت احساس اور اپنائیت اپنے لوگوں کے لیے رکھتے ہیں, ان کے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں, بٹ دیر از سم ہاؤ اے ڈسکنیکٹ. کل مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی تھی جب ڈاکٹر بختیاری نے یہ کہا تھا کہ آؤٹ آف آل دا پروونشل سیٹ اپس ان کو لگتا ہے کہ بلوچستان میں واقعی وہاں کی ضلعی انتظامیہ میں یہ جذبہ موجود ہے کہ اپنے لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں. آئی ایم شیور اس طرح کے اچھے آفیسرز ملک کے ہر حصے, ہر قصبے, ہر دیہات میں موجود ہیں, تبھی یہ ملک آپ جس طرح بھی اس پہ جتنی بھی تنقید کریں چل رہا ہے, فعال ہے, وہاں پہ بھی لوگوں کو ریلیف چاہ رہی ہے. لیکن جس قسم کی ویڈیوز ہمارے سامنے آ رہی ہے, جس قسم کی غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹس لوگ دے دیتے ہیں, اس سے دل ضرور دکھتا ہے کہ لوگوں کی بے بسی اور ان کی مشکل کا ایک طرح سے مذاق اڑایا جا رہا ہے. اس پہ ہم مزید بھی بات کریں گے, لیکن سب سے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں یہ رپورٹ سندھ کی موجودہ صورتحال کے اوپر. ملک کے دیگر علاقوں میں تباہی مچانے کے بعد سیلابی ریلے سندھ میں داخل ہو رہے ہیں. دادو شہر کو شدید خطرات لاحق ہیں. دادو کی تحصیل جوہی, میہڑ اور خیرپور ناتھن شاہ میں سینکڑوں دیہات زیر آب ہیں. ایمنی ڈرین اور خداواہ میں بھی شگاف پڑ گیا, ہر طرف پانی ہی پانی ہے. جوہی میں ہی مسافر بس سیلابی ریلے میں پھنس کر الٹ گئی, تاہم کوئی جانی نقصان نہیں ہوا. خیرپور میں پٹھان بچاؤ بند میں دراڑیں پڑ گئیں, پانی آبادی کی طرف بڑھنے لگا. بدین میں متاثرین نے ایم این اے میر منور کے خلاف مقدمہ درج کرا دیا. انہوں نے ایم ایم ڈی سیم نالے میں شگاف ڈالنے کا الزام عائد کیا ہے. چھچا میں بھی پانی مزید کئی دیہات میں داخل ہو گیا. ادھر گڈو بیراج پر پانی کی آمد 5,18,000 کیوسک سے زائد ہو گئی. جی جناب, تو یہ صورتحال ہے سندھ کی. ایک نظر ڈالتے ہیں سیاسی منظر نامے پہ بھی. آپ کو بتاتے چلیں کہ کل عمران خان صاحب بھرپور سیکیورٹی کے ساتھ اور ان کے حامی بھی وہاں پہ بڑی تعداد میں موجود تھے. اسلام آباد ہائی کورٹ پہنچے اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے جواب کو, جو ان کا رسپانس تھا, اس کو غیر تسلی بخش قرار دیا گیا. ان سے کہا گیا ہے کہ 1 ہفتہ اور ان کو وقت دیا گیا, 7 دن کا روز دیا گیا ہے کہ اس سے بہتر جواب, اس سے بہتر رسپانس لے کر آئیں. سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب نے یہ بات بڑی واضح کی تھی کہ اگر آپ صورتحال کو دیکھتے ہیں, انہوں نے کہا کہ ہمیشہ سے عدلیہ کی جیورسڈکشن اور اس کی ایگزیکٹو پاورز کو یقیناً, یعنی جوڈیشری کی اور جسٹس سسٹم کی پاورز کو وہ ریکگنائز کرتے ہیں. ایک بہت اہم ستون ہے کسی بھی ریاست کے لیے, خصوصاً پاکستان کے لیے. اور اگر ان کے جو سٹیٹمنٹ ہے اس سے کسی کی دل آزاری ہوئی ہے یا اس کو غلط طریقے سے اس کو مسکنسٹرو کیا جا رہا ہے, تو وہ اس پہ معافی مانگنے اور اس کو واپس لینے کے لیے تیار ہیں. جس کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ یعنی رسپانس یہ تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ شاید ان کو ادراک نہیں ہے کہ ان کی اسٹیٹمنٹ سے غیر تسلی بخش اس کو قرار دیا گیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ توہین عدالت کیس اور اگلے 7 روز میں عمران خان صاحب کی طرف سے کیا جواب آتا ہے. اس وقت ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے تو ذرا سٹیزنز ایکشن کی بات کریں گے. جس طرح ہم انفرادی اور من حیث القوم و حیثیت ایک کمیونٹی کے اپنے ایکشنز کی بات کر رہے ہیں, سو واٹ کین وی ڈو ان ٹرمز آف امپروونگ آر انوائرمنٹ. ہم اپنے رویوں پہ, اپنے روزمرہ کے طریقوں پہ کس طرح نظر ثانی کر کے اس کو امپروو کر سکتے ہیں, اس پہ بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک.